अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, सिलसिला न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इमरान सरकी। आज जो मेरा टॉपिक है वो मच्छर कॉलोनी। धरती के मालिक अपने ही शहरों में गैरों के हाथों कत्ल होने लगे। तहरीर है माजिद समो की। तो नंग असांजा चरबट लताड़िया सूलियत मुंजा मंसूर चाढ़िया। तहरीर पढ़ने से पहले मैं मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह की कुछ बातें आपसे शेयर करना चाहता हूँ। बहैसियत मुसलमान, कभी हमने सोचा कि कुरान मजीद में जितनी भी कौमों की तबाही और बर्बादी का जिक्र हुआ है उनके सिफाए हस्ती से मिट जाने की वजह नमाज, रोजा, हज, ज़कात वगैरह नहीं था बिल्कुल, बल्कि किसी का हक मारना, इंसाफ ना करना, साजिशें करना, धोखा, फ्रॉड करना, किसी का नाहक कत्ल करना, रिश्तों में नफाट पैदा करना, मजलूम के मुकाबले में जालिम की पुष्टपनाही करना, हुकूकुल इबाद से रूह गर्दानी करना, अख्तियार ताकत का नाजायज इस्तेमाल करना, रिश्तेदारों के साथ ज्यादतियां करना वगैरह था। 1000 कबल इंसान मर जाने से इतना नुकसान नहीं होता जितना एक अहमक और खुद गर्ज के साहब अख्तियार हो जाने से होता है। बशीर खान मुजफ्फर से लजा सिपाही जेल जाई लोई सिंध हुई बचाई। मच्छर कॉलोनी, जहाँ पर दो सिंधी नौजवानों को बेदर्दी, बेरहमाना और इंसानियत सोच कत्ल किया गया। मच्छर कॉलोनी का नाम सुनते ही हर कोई तस्वीर करने लगता है कि यहाँ मच्छर बसते होंगे, लेकिन हकीकत यह है कि यहाँ मच्छर नहीं बल्कि जानवरों से बदतर ऐसे इंसान भी बसते हैं जिन्हें आज के दौर में मजहब मुआशरे के जिम्मेदार फर्द कहना भी गलत होगा। शायद पाकिस्तान बहुत ज्यादा लोगों को मच्छर कॉलोनी में चंद दिन कबल होने वाले साने के ज्यादा इल्म ना हो, क्योंकि बदकिस्मती से इस वक्त मुल्क की बहुत बड़ी आबादी इंसानियत सोच वाक़यात के बजाय दूसरे मसाइलों पर तवज्जो दी हुई है। धरती जा दुश्मन तो सांझेड़ो आहे, मुझे सिंध जा दुश्मन तो सांझेड़ो आहे। सूबा सिंध के दारुल हुकूमत कराची के जिला कियामाड़ी के मच्छर कॉलोनी में 28 अक्टूबर को जानवरों और इंसानों की एक भीड़ ने 2 गमसन और मासूम इंसानों को डंडे, पत्थर, ईंटें और राडे मार मार कर हलाक कर दिया था। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि मच्छर कॉलोनी में रहने वाले लोग अब इंसानियत से महरूम हो चुके हैं। सिर्फ दिखने में ही वो इंसान है, बाकी उनका किरदार वही है जो मच्छरों का है, जो इंसानों को जीने नहीं देते। आपको मैं ये भी बताता चलूं कि मच्छर कॉलोनी के इलाके का पुराना नाम मछीरा था, क्योंकि उनके अक्सरियत यहाँ थी, लेकिन रफ्ता रफ्ता वो यहाँ से चले गए। अब भी यहाँ वही कारोबार तो चलता रहता है। जब यहाँ आबादियाँ बढ़ती गई तो यहाँ का सेवरेज निज़ाम नाकारा ही रह गया, जिसकी वजह से गंदगी पैदा हो गई और मच्छरों की तादाद बढ़ने से इस कॉलोनी का नाम मच्छर कॉलोनी पड़ गया। ये कराची में ठट्टा और नौशर फिरोज के 2 नौजवान हुजूम के हाथों हलाक हो गए, लेकिन कुछ दिन पहले के वाक़े के बाद महसूस किया जा सकता है कि इस इलाके का नाम मुनासिब तौर पर मच्छर कॉलोनी रख दिया गया था। मच्छर कॉलोनी कराची के जिले कियामाड़ी में वाकई ये वो इलाका है जहाँ बहुत से अफगानी, बंगाली, बिहारी और दीगर कौमियत के गैर कानूनी तौर पर मुकीम है। जिस दिन 2 मोबाइल कंपनी के 2 मुलाजिम को बच्चों को अगवा में मुलव्वस ठहराकर पत्थर मार मार कर हलाक कर दिया गया था, उस वक्त इस इलाके में पुलिस एहलकार भी मौजूद थे। और अब यहाँ बात करेंगे वक्त हुकूमत और सिंध गवर्नमेंट की। तो सिंध में ऐसे वाक़यात पर कंट्रोल इसलिए नहीं होता क्योंकि यहाँ कानून की हुक्मरानी नहीं। कानून की हुक्मरानी का ये हाल है कि पूरे मुल्क में सियासतदान और हुक्मरान एक दूसरे से लड़ने में ही मसरूफ हैं। यही वजह है कि जंगल का कानून बना हुआ है, जिसको जो चाहिए वो करता रहता है। अकरा मच्छर कॉलोनी का हालिया वाक़या सीधा टारगेट किलिंग लगता है। अगर किसी आम आदमी को मारना है तो उसे अवाम के हुजूम में चोर चोर कहकर मार दिया जाए, तो बहुत ही आसान तरीका है, जैसे मच्छर कॉलोनी में हुआ है।
اگر وہاں موجود اہلکار ایک دو ہوائی فائر کرتے تو شہر پسند بھاگ جاتے اور 2 نوجوانوں کی زندگی بھی بچ جاتی، مگر ایسا نہ ہوا۔ اس واقعے کی ایک اور وجہ یہ ہے کہ یہ بنگالی، بہاری اور افغانی کبھی بھی یہ برداشت نہیں کرتے کہ کوئی دوسری کمیونٹی کا شخص ان کے علاقوں میں کاروبار کرے یا ملازمت کرے، اس لیے ان کو وہ یہاں پر ہراساں کیا جاتا ہے۔ اب بنگالیوں اور بہاریوں اور افغانیوں کا صرف مقصد یہی تھا کہ ان دونوں کمپنیوں کو بلیک میل کر کے ان کے 2 نوجوانوں کو قتل کر کے، جیسے یہاں پر وہ اپنے ہی لوگوں کو کمپنی میں بھرتی کروانا چاہتے تھے۔ مظفر چاڑیا سانگھڑ موریتے قربان ساڑیا مجھے سندھ جا دشمن تو سانجھیڑو آہے دھرتی جا دشمن تو سانجھیڑو آہے۔ اب میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سندھی کمیونٹی جب ان 2 نوجوانوں کا قتل پر کھڑے ہو کر انصاف کی مانگ کی، سندھ کے چھوٹے بڑے شہروں میں احتجاجی مظاہرے کیے اور اس کے علاوہ غم و غصہ چھا گیا، تو وہاں قانون اپنی حرکت میں آ گیا اور قانون کے علاوہ ایک منظم گروہ بنگالیوں کا، جہاں وہ 2 معصوم نوجوان انجینئروں کو مشتعل ہجوم میں پتھر مار کر شہید کر دیا تھا۔ مچھر کالونی کے نوجوانوں سے لے کر بوڑھے تک، حتیٰ کہ کوئی خواتین بھی اس صفاقی واقعے میں سب سے آگے تھی۔ جب قانون حرکت میں آیا تو اور گرفتاریاں ہوئی۔ جب یہ سلسلہ شروع ہوا تو وہاں منظم گروپ نے اپنے خواتین کو استعمال کیا، اکٹھا کیا اور قاتلوں کو بچانے کے لیے مغفرت کی دعا کی اور وہاں پہنچے جہاں اس نوجوانوں کو قتل کیا گیا، تو وہاں یہ بیٹھ کر رو رو کر ایک ڈرامائی انداز میں دعائیں مانگی اور غلطی کو تسلیم کرنے کے لیے ایک ڈرامہ رچایا۔ اب بات کریں گے ان مظاہرین جو سندھی مظاہرین نے پرامن اسی جگہ پر جہاں پر 2 معصوم بچوں کو قتل کیا گیا تھا، وہاں پہ ان لوگوں نے احتجاج کیا۔ یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پوری سندھ کے ایک آواز ہونے کے بعد جا کر FIR درج ہوئی تھی۔ وہاں پہ اگر کوئی 100-150 سندھی جا کر احتجاج کرتے ہیں تو کوئی مذمت نہیں ہوتی اور ان سب پر FIR حکومت سندھ درج کرتی ہے۔ اب سندھ حکومت کو چاہیے کہ جب یہ مرتب ڈرامے باز عورتوں نے اسی جگہ جا کر ایک ڈرامہ رچایا ہے دعائے مغفرت کے حوالے سے، تو آپ اب ان پر بھی FIR درج کریں۔ اور یہ میں سندھ کے علماء دین سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ بھی آگے آئیں اور اپنا کردار ادا کریں اور ان ڈرامے باز اور ان قاتلوں کے مہنجا مظفر چاڑیا سانگھڑ موریتے قربان ساڑیا مجھے سندھ جا دشمن تو سانجھیڑو آہے دھرتی جا دشمن تو سانجھیڑو۔ علماء دین کو بھی ہمارے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ اس وقت نہ صرف سندھیوں کا پر پورے پاکستان کا ایک ہی مطالبہ ہے۔ اس وقت نہ صرف واقعے کے ہر طرف سے تحقیقات کی ضرورت ہے، بلکہ چاروں اہلکاروں کو معطل کر کے تحقیقات میں شامل کیا جائے۔ یہ نہیں بلکہ مچھر کالونی میں غیر قانونی طور پر رہائش پذیر افراد کے خلاف بھی بڑا آپریشن کیا جائے، تجاوزات کو ہٹایا جائے اور تاکہ مستقبل میں ایسے واقعات پر کنٹرول کیا جائے، نہیں تو یہ واقعات ہمیشہ کے لیے قانون کی حکمرانی کو نقصان پہنچاتے رہیں گے۔ اب دیجیے گا اجازت اپنے میزبان عمران سرکی کو۔ اللہ نے کے بعد سندھ سلامت، ساتھ سلامت۔ پنجا حق واری دس آری سر وطن سا کیل کول پاری دس آری سر وطن سا کیل